बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आई महमूद नयादी। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज के वीलॉग में हम डिस्कस करेंगे कि इमरान खान ने जेल से पैगाम दिया है कि इस्टेब्लिशमेंट से मुज़ाकरात का कोई फ़ायदा नहीं है और अब कोई मुज़ाकरात कोई लीडर नहीं करेगा। उसके बाद रावलपिंडी का बहुत अहम जलसा इमरान खान ने मनसूख कर दिया है और जलसे की जगह एहतजाज का ऐलान किया है। उसकी क्या वजह बनी है ये आपको बताता हूँ और फिर आपको बताऊँगा एक अमरीकी जज का किस्सा और एक 13 साला चोर का किस्सा। वहाँ से आप अंदाज़ा लगा सकेंगे इंसाफ किसे कहते हैं। और जो बेकरी है इस्लामाबाद की डोनट्स वाली, वहाँ पे खिड़की तोड़ रश है और वहाँ पे आज ट्रैफिक जाम हो गया। यहाँ से हम बात का आगाज़ करेंगे। आप अंदाज़ा करें, मैंने पहले वाले वीलॉग में आपको बताया कि अगर बेकरी के मालकान करोड़ों रुपया खर्च करते तो इतनी उनकी तशहीर नहीं हो सकती थी जितनी तशहीर काजी साहब के वाक़े के बाद हुई। इसकी वजह क्या है? इसकी वजह यह है कि सुप्रीम कोर्ट जो है वो बहुत एक छोटी सी जगह है, छोटी सी, जहाँ पे काजी साहब बैठते हैं। वहाँ पे बहुत थोड़े लोग जाते हैं। काजी साहब को नहीं पता कि सुप्रीम कोर्ट के बाहर भी एक दुनिया है और वो दुनिया बहुत बड़ी है। और काजी साहब ये भी नहीं जानते कि वो दुनिया खाती है, वो दुनिया पीती है, वो दुनिया सोचती है, वो दुनिया पढ़ी लिखी है, वो दुनिया जो है वो मामलात को बड़े करीब से जानती है और वो दुनिया शऊर रखती है। यानी आप यहां से अंदाजा करें कि वहां पर स्टॉक खत्म हो गया। लोग वहां पे जाके वीडियोस बना रहे हैं, लोग वहां पे जाके टिकटॉक्स बना रहे हैं। और आज तो ऐसा हुआ कि पुलिस ने वहां पे मुदाखलत की और पुलिस ने वहां से गाड़ियां हटवाई और पुलिस ने लोगों को बेकरी से बाहर निकाला। आज आप जहां भी देखेंगे सोशल मीडिया पे तो आपको डोनट्स ही डोनट्स नजर आएंगे और ऐसा लगेगा कि पाकिस्तान में डोनट्स का जो है वो इनकलाब आ गया है। लेकिन मैंने आपको बताया ना, इसकी जो सबसे बड़ी वजह है वो काजी साहब खुद हैं, क्योंकि इदारों की जो साख है, जो इदारों के इंचार्ज हैं, उन्होंने खुद ही इदारों की साख को टके टोकरी कर दिया है। आप सिर्फ 56 चैनल्स को देखें, यानी आप में से किसी का फेवरेट ARY था, आप में से किसी का फेवरेट बोल था, आप में से किसी का फेवरेट समा था। लेकिन मैं आपको अपनी बात बताऊं कि मुझे तकरीबन 1 साल हो गया है, यकीन करें 1 साल हो गया है कि मैंने जो है ना वो टीवी लगाया हो। टीवी मैं देखता हूं, यानी मैं यूट्यूब लगाता हूं, वहां पे कोई गाना सुन लेता हूं, वहां पे कोई जो है इंडियन पंजाबी कॉमेडी फिल्म देख लेता हूं, लेकिन चैनल मैंने कोई नहीं लगाया। अब मेरे जैसे कई बंदे होंगे वो कमेंट्स में लिख सकते हैं कि उन्होंने कितने अरसे से टीवी नहीं देखा। उसकी वजह क्या है? उसकी वजह यह है कि जब लोगों के साथ खड़े होने का वक्त आया, जब लोगों के साथ जुल्म हो रहा था, जब लोगों के साथ ज्यादती हो रही थी, जब लोगों का मैंडेट चोरी किया जा रहा था, जब चोरों को मुसल्लत किया जा रहा था, जब रजीम चेंज ऑपरेशन हो रहा था डोनाल्ड लू के कहने पर, तो ये चैनल्स ये बजाय अपने लोगों के साथ खड़े होने के वो दूसरी कुव्वतों के साथ खड़े हो गए और लोगों ने जो है इनको टके टोकरी कर दिया। अब जो है वो चैनल्स, इनके जो मालकान थे, यानी जो सिर्फ और सिर्फ भूखे हैं इश्तिहारात के, क्योंकि बहुत पहले हमें कह दिया गया था ना कि अफजल जहाद ये है कि जाबिर सुल्तान के सामने, हुक्मरान के सामने कलमा हक बुलंद किया जाए। अब अगर कलमा हक बुलंद करते हैं तो इश्तिहारात और अरबों के इश्तिहारात, फिर आपको पता है कि नून लीग तो चलती इश्तिहारों पे है। ये वॉशरूम पे जो है वो नवाज शरीफ की तस्वीर एक पे लगाते हैं, उस पे लिखते हैं बड़ा 10 रुपए, और दूसरे वॉशरूम पे शहबाज शरीफ की तस्वीर लगाते हैं और उसके ऊपर लिखते हैं छोटा 5 रुपए। इनका तो सारा जो गुलशन का कारोबार है, क्योंकि ये फिर ना इश्तिहारात की जो अदायगी होती है ना उसमें माल पानी भी बड़ा होता है। यानी वो 10 रुपए का इश्तिहार था तो वो 100 रुपए की एंट्री डाली और आपको पता है फिर यानी मौजें हैं, ये जो वजारत इतलात में हैं उनकी मौजें हैं,
اس کا نہ کوئی آڈٹ ہوتا ہے نہ کوئی پوچھتا ہے. تو بہرحال یہ اداروں کے سربراہوں کی ذمہ داری ہے. جو کچھ قاضی فائز عیسیٰ کے ساتھ ہوا اس کی ساری ذمہ داری وہ قاضی فائز عیسیٰ پر عائد ہوتی ہے، کیونکہ قاضی فائز عیسیٰ نے اس قوم کو مایوس کیا. عمران ریاض خان بتا رہے تھے، آپ صرف اس سے اندازہ کریں کہ میرے گھر میں جو نقاب پوش آتے نا وہ بار بار جو ہے وہ چیمبر لوڈ کرتے، بار بار آوازیں سناتے عورتوں کو اور بچوں کو. اور آپ اندازہ کریں کہ عمران ریاض خان کہہ رہے تھے کہ میری بیوی نے اس ایک بندے سے پوچھ لیا کہ آپ کا پسٹل خراب تو نہیں ہے، آپ بار بار اس طرح کر رہے ہیں. مقصود تو ڈرانا تھا، مقصد تو بچوں کو ہراساں کرنا تھا. آپ کو وہ پھٹا ہوا گریبان بھی یاد ہوگا ریحانہ ڈار کا، جو تقریباً سب کی ماؤں کے برابر ہیں ان کی عمر، لیکن قاضی فائز عیسیٰ چل کر رہے تھے. قاضی فائز عیسیٰ جو ہے وہ شہباز شریف سے ملاقات مار رہے تھے، قاضی فائز عیسیٰ اور ہماؤں میں تھے. تو بہرحال یہ سارا جو کیا دھرا ہے وہ قاضی صاحب کا اپنا ہے، اور آپ جو چیز بیجتے ہیں بوتے ہیں پھر آپ وہ کاٹتے بھی ہیں. اور ابھی تو جو ہے نا یہ بھی بحث چلنے کے لیے ہے کہ اب قاضی صاحب کو گھر بھیجنا ہے تو ذرا گندا کر کے گھر بھیجنا ہے، کیونکہ قاضی صاحب اکثریت کھو چکے ہیں، زیادہ تر ججز ان کے خلاف ہیں. تو قاضی صاحب کو پیغام دینا تھا کہ یہ کسی کے نہیں لگتے، یہ طاقتور کسی کے نہیں ہوتے، بس آپ بھی آپ جانے کی تیاری کریں. لیکن جس طریقے سے آپ کو بھیجا جا رہا ہے ابھی آپ اگلے دنوں میں کچھ اور بھی توقع کریں کہ کچھ اور بھی نہ نکل آئے. تو یہ ساری کی ساری رسپانسبلٹی وہ قاضی فائز عیسیٰ کی ہے. بہرحال اس بیکری کا چھکا لگ گیا ہے. جس طرح جاوید میاں داد نے، میری عمر کے بندوں کو یاد ہوگا، شارجہ میں چیتن شرما کی آخری گیند پہ چھکا مار کے پاکستان کو مالا مال کر دیا تھا، خود بھی مالا مال ہو گئے تھے. تو اس بیکری کا وہ جو سیلز مین ہے، یقین کریں کہ اس کی تنخواہ ڈبل ٹرپل کر دینی چاہیے، جتنی جو ہے وہ بیکری پوری دنیا میں، یعنی پاکستان میں نہیں، پاکستان سے باہر بھی مشہور ہو گئی ہے. اور جس وجہ سے مشہور ہوئی ہے وہ 4 دفعہ ایک چیز کہی گئی ہے، وہ آپ کو پتہ ہے. اب اسی سے آپ نے ریلیٹ کرنا ہے یہ جو میں آپ کو واقعہ سنا رہا ہوں. امریکہ کے جج کی عدالت میں ایک 13 سالہ لڑکے کو ایک بہت بڑے سٹور کے مالک نے جو ہے نا وہ اس پہ پرچہ کرایا ہوا تھا چوری کا، تو ان کو پیش کیا گیا. جج نے لڑکے سے پوچھا کہ اس نے کیا چرایا ہے، تو لڑکے نے کہا کہ اس نے بریڈ چرایا تھا. اب جج نے اس سے کہا کہ اس نے بریڈ کیوں چرایا، وہ کام جو ہے نا وہ کیوں نہیں کرتا. تو لڑکے نے اس سے کہا جج کو کہ مائی لارڈ، میں ایک سروس اسٹیشن پہ کام کرتا تھا، اسی دوران جو ہے وہ میری ماں بہت زیادہ بیمار ہو گئی. میں نے ماں کی عیادت کی 1 دن 2 دن 3 دن، تو ادھر سروس اسٹیشن والوں نے جو ہے وہ مجھے نوکری سے فارغ کر دیا. اب ہمارے ماں بیٹے کے پاس کھانے کو کچھ نہیں تھا، میں نے واقعی جو ہے وہ اس سٹور سے وہ بریڈ چرایا ہے، میں اس کو جو ہے وہ تسلیم کرتا ہوں. تو بڑے فاتحانہ انداز سے جو ہے وہ سٹور کے جو ہے وہ مالک نے جج کی طرف دیکھا، عدالت کی طرف دیکھا. عدالت میں بہت زیادہ جو ہے وہ لوگ موجود تھے، وہ بھی سارا کچھ سن رہے تھے. تو یہ جو قاضی فائز عیسیٰ کہتے ہیں نا آئین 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 آئین، یعنی آپ کو میں ایک اور بات، یہ قصہ یہاں پہ روکتے ہیں. حضرت عمر فاروق اعظم دوسرے خلیفہ راشد، اس لیے انہیں فاروق اعظم کہا جاتا ہے، ان کے بارے میں کتابوں میں لکھا ہے کہ مدینے میں اتنا شدید قحط پھیل گیا، اتنا شدید قحط پھیل گیا کہ لوگ گھاس اور پتے کھانے پر مجبور ہو گئے. تو اس دوران خلیفہ راشد نے کیا کیا؟ خلیفہ راشد نے کچھ عرصے کے لیے جو چوری کی سزا تھی ہاتھ کاٹنا، اس کو معطل کر دیا. حکمت دیکھیں، آئین آئین، یہ انسانوں کے بنائے ہوئے آئین ہیں. تو فاروق اعظم نے سزا معطل کر دی کہ جی جس طرح کے حالات ہیں. اب
یہ آپ نے اب اس جج پہ آ جائیں، کیونکہ انہوں نے ساری سیرت پڑھی ہے، انہوں نے ساری حدیثیں پڑھی ہیں، انہوں نے ساری آیتیں پڑھی ہیں۔ یہاں پہ زبان والے مسلمان ہیں، میں خاص کر آپ کو نہیں کہہ رہا، میں زبانی مسلمان ہوں، زبان سے وہ جی عملی طور پہ کلمہ نہیں پڑھتے، لیکن عملی طور پر انہوں نے سارا کچھ ہم سے ہی سیکھا ہے، مسلمانوں سے ہی سیکھا ہے۔ بہرحال جی اس جج نے فیصلہ کیا دیا؟ اس جج نے فیصلہ دیا، لڑکے کو کہا کہ ایک تو آئندہ چوری نہیں کرنی، پہلی بات۔ دوسری بات، اس نے جج نے کہا کہ عدالت میں جتنے بھی لوگ بیٹھے ہیں وہ $10 کے نوٹ نکالیں۔ سب سے پہلے جج نے خود 10 کا نوٹ نکالا، ساری عدالت نے 10 کے نوٹ نکالے، وہ سارے نوٹ جمع کیے گئے اور وہ نوٹ اس لڑکے کو دے دیے گئے۔ اس کے بعد اس جج نے سٹور کے مالک پر $100 وہ جرمانہ کر دیا کہ بغیر کوئی وجہ جو ہے نا پوچھے، اور اس نے بریڈ کے لیے اس پہ مقدمہ کر دیا۔ پھر وہ پولیس اسٹیشن گیا، پھر مقدمہ میرے پاس آیا، وہ $100 موقع پر وصول کر کے وہ بھی لڑکے کو دے دیے، اور لڑکے کو کہا کہ اپنی ماں کی دیکھ بھال کرو ان پیسوں سے، اور جو ہی تمہاری ماں ریکور کرتی ہے فوراً جو ہے وہ کوئی کام تلاش کرو۔ آئین آئین، یہ آئین کو چاٹنا ہے ہم نے، کوئی اپنا کامن سینس نہیں ہوتا کہ قاضی، یعنی ملک میں جو ہو رہا ہے قاضی کو پرواہ نہیں ہے، قاضی کو ایک چیز کی پرواہ، ایکسٹینشن۔ وہ میں نے آپ کو پہلے بھی سنایا تھا کہ ایک بوڑھا جا رہا تھا، وہ اسے ٹھوکر لگی اور وہ گر گیا، اور گرنے کے بعد جب اٹھا نا، اٹھ کے کہتا ہے ہائے جوانی، کپڑے جھاڑ کے ارد گرد دیکھتا ہے اور پھر کہتا ہے میں نے جوانی میں کیا اکھاڑا تھا، جوانی کے پٹائی میں۔ تو یہ جو ایکسٹینشن مانگ رہے ہیں اعلی حضرت، تو انہوں نے 1 سال میں کیا اکھاڑا ہے؟ اس 1 سال میں بتاتے نا کہ ہاں میرا نام قاضی فائز ہے، میں چیف جج ہوں، میں پاکستان میں تمام جو ہے وہ عدالتوں کا باپ ہوں، میں تمام ججوں کا انچارج ہوں۔ پکڑتے نا طاقتوروں کو بالوں سے، گھسیٹتے نا طاقتوروں کو، کہ آج پوری قوم جو بیکری میں جو کچھ ہوا ہے تو پوری قوم اس پر آنسو بہا رہی ہوتی، پوری قوم۔ لیکن آپ نے خود کیا، آپ نے پہلے کیا کیا 1 سال میں جو ایکسٹینشن میں کر لیں گے؟ ٹھیک ہے، آپ گندے ہوتے رہیں، دنیا ویسے مردار ہے، آپ اس مردار کے پیچھے بھاگتے رہیں۔ عمران خان نے پارٹی کو کہا ہے کہ تمام درخواستیں واپس لے لیں۔ اس کی وجہ کیا بتائی گئی ہے کہ جی جلسے کی درخواست دیتے ہیں، پہلے تاریخ پہ تاریخ، تاریخ پہ تاریخ، تاریخ پہ تاریخ۔ ججوں کا بھی آپ کو پتہ ہے پھر جس طرح یہ پنگ پونگ کھیلتے ہیں، ججوں کے پاس ٹائم ہی ٹائم ہے۔ وہ میرا خیال ہے ان کو جو ہے نا، وہ ویسے بھی مجھے ایک تجربہ ہے ایک پارٹی کے ساتھ جانے کا کچہری میں، تو وہ 15 منٹ کے لیے اندر گئے، جو تقریباً 12 منٹ، اور وہ واپس آ گئے۔ میں تو باہر کھڑا تھا، میں نے کہا کیا ہوا؟ تو انہوں نے کوئی 20 دن بعد کی بتائی کہ تاریخ مل گئی ہے۔ تو میں نے کہا کس طرح تاریخ ملی ہے 10-12 منٹ میں؟ انہوں نے کہا وہ بھولے بادشاہ، وہ $200 دیا ریڈر کو اور نئی تاریخ مل گئی ہے۔ یہ انصاف ہے؟ یہ اسلامی جمہوریہ پاکستان ہے جو نہ اسلامی ہے، نہ جمہوریہ ہے، نہ پاکستان ہے پاک لوگوں کے رہنے کی جگہ؟ $200 ڈیٹ گنو۔ تو وہ جج جو ہے نا وہ تاریخ پہ تاریخ، تاریخ پہ تاریخ۔ عمران خان نے کہا درخواستیں واپس لیں، ایک بات۔ دوسری بات یہ کہ جی جلسے کے لیے کہتے ہیں لیاقت باغ، یا جلسے کے لیے کوئی اور جگہ شہر کے اندر مانگتے ہیں۔ ان کو منڈیاں بڑی اچھی لگتی ہیں، منڈیاں، جو بھی منڈیاں ہوں، ادھر سنجانی میں منڈی، لاہور میں منڈی، ادھر یہ کوئی پتہ نہیں کدھر منڈی دے دیتے اٹک کے قریب۔ تو عمران خان نے کہا ہے شہر کے اندر جلسے کا یا احتجاج کا امپیکٹ ہوتا ہے، گرفتاریاں کریں، لاٹھی چارج کریں، آنسو گیس پھینکیں، جو اب احتجاج ہوگا۔ یعنی کل جو ہے وہ پی ٹی آئی راول پنڈی میں احتجاج کرے گی، اور راول پنڈی کی تمام قیادت کو بتا دیا گیا ہے، پنجاب کی تمام قیادت کو بتا دیا گیا ہے۔ اور اب میرا خیال ہے کہ عمران خان وہ چھانا لگانا چاہتے ہیں، وہ چھاننا چاہتے ہیں، یعنی ان کو
रहनुमाओं को कंप्रोमाइज्ड कौन है, डरा हुआ कौन है, बयान हल्फी किसने दिया हुआ है, इसलिए उन्होंने बिल्कुल जो है वो खुलेआम, क्योंकि एहतजाज जो है उसकी इजाज़त आपको आइन देता है, उसकी इजाज़त आपको कानून देता है। आप कोई भी पार्टी एहतजाज कर सकती है जो पुरअमन हो, कोई भी ग्रोह एहतजाज कर सकता है। आज से कुछ दिन पहले आपने देखा कि जमात इस्लामी ने 8-10 दिन का धरना दिया, ठीक है, हमें कोई इतराज़ नहीं है। उससे पहले आपने देखा TLP ने जो है ना वो धरना दिया फैजाबाद पे, ठीक है, कोई तो, क्योंकि हर किसी को इजाजत है। तो इमरान खान ने जलसा मनसूख करके रावलपिंडी में खुलेआम इस हुकूमत के खिलाफ और मैंडेट चोरी के खिलाफ जो है वो एहतजाज की कॉल दी है, और कल जो है वो PTI वो रावलपिंडी में एहतजाज करेगी। अब आते हैं अपनी मेन स्टोरी पे। मैंने आपको 1-2 वीलॉग में पहले भी बताया था, लेकिन ये चूंकि हमारी तारीख है और चूंकि उसका हम कड़वा फल खा चुके हैं, इसलिए बताना जरूरी है। 1971 में इलेक्शन हो गए, अवामी लीग जीत गई, शेख मुजीब जीत गया, इधर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने तकरीबन 84-85 सीटें ले ली। अब जो खलल था नीयत में, जो बदनीयती थी, वो ये कि मुजीबुर रहमान को इक़्तिदार नहीं देना, अवामी लीग को इक़्तिदार नहीं देना। तो भुट्टो साहब ने यहां से ऐलान कर दिया कि जो भी, हालांकि कई जो है वो जीते हुए लोग सीटें बुक करा चुके थे ढाका के लिए, भुट्टो साहब ने ऐलान कर दिया कि जो भी कौमी असम्बली के इजलास में शिरकत करेगा मैं उसकी टांगें तोड़ दूंगा। अब चूंकि भुट्टो साहब भी इधर के थे, मगरबी पाकिस्तान के, याह्या खान भी मगरबी पाकिस्तान से थे, दारुल हुकूमत भी यही था, वो हर वक्त राब्ते में रहते, वो हर वक्त जो है वो गठजोड़ और साजिशें, कभी लाड़काना प्लान, लाड़काना में तीतर और बटेर और जो है ना मशरूब मगरिब, दोनों बड़े शौकीन थे, भुट्टो साहब भी और याह्या साहब भी, और भी बहुत सारी चीज़ों के दोनों शौकीन थे। तो लाड़काना में ये चलता रहता। शेख मुजीब होता था इंडिया के पार मशरक़ी पाकिस्तान में, उसको शरीक न किया जाता, वहाँ पर शकूक व शुबात बढ़ते रहते, लिहाजा इसको खींचा गया स्टैब्लिशमेंट, उस वक्त इस्टेब्लिशमेंट की तरफ से, हत्ता कि नौबत यहाँ तक पहुँच गई कि याह्या खान ने जो आखिरी दौरा किया ढाका का, तो वहाँ पे मुज़ाकरात हुए, बातशात हुई, ठीक हो जाएगा, सब ठीक हो जाएगा, इजलास होगा, सारा कुछ। और वहाँ पे क्या इंतज़ामिया को क्या कहा याह्या ने, इंतज़ामिया को कहा कि जो ही मेरा त्यारा वो ढाका से 30 किलोमीटर के फासले पर चला जाए तो पीछे से सर्च लाइट ऑपरेशन शुरू कर दें। और फिर वही हुआ। सर्च लाइट ऑपरेशन का क्या नतीजा निकला मुझे बताने की जरूरत नहीं है, बांग्लादेश आपके सामने है। तो इमरान खान ने जेल से कहा है कि एस्टेब्लिशमेंट से मुज़ाकरात का कोई फायदा नहीं है। एस्टेब्लिशमेंट एक गोल रखती है, एस्टेब्लिशमेंट एक जो है ना वो डेस्टिनेशन रखती है, और वहां तक उसने पहुंचना होता है। मैंने आपको पहले भी अपने वीलॉग में बताया था कि कई जर्नैलों का जो याह्या खान है वो हीरो है। वो किस बिना पर हीरो है कि जी याह्या खान ने मुल्क टुड़वा दिया, खुद कौमी गद्दार का जो है ना वो लक़ब हासिल कर लिया, तमाम पाकिस्तान की गालियां और लानतें सह ली, लेकिन ब्लडी सिविलियंस की बात नहीं मानी ब्लडी सिविलियंस की बात। पाकिस्तान टूट गया। कोई इन्होंने बनाया था, जिन्होंने बनाया था उनको जन्नत में या कब्रों में जो है ना वो तकलीफ हुई होगी कि हमने क्या किया। जो लोग हिजरत करके आए, जिन लोगों ने कुर्बानियां दी, जिन माओं के पेट चाक करके और बच्चे निकाल के किरपानों पर उछाले गए, उनको हुई होगी कब्र में तकलीफ या जन्नत में तकलीफ हुई होगी। इनको तो किसी को तकलीफ नहीं हुई। बल्कि भुट्टो साहब ने पाकिस्तान टूटने के बाद बयान दिया था कराची एयरपोर्ट पे कि शुक्र है पाकिस्तान बचा लिया गया। कौन सा पाकिस्तान? जिसमें उन्होंने वजीर आज़म बनना था, याह्या ने सदर बनना था, उनका मतलब भी यही था। तो एस्टेब्लिशमेंट तो यानी एक मखसूस माइंड सेट रखती है। एस्टेब्लिशमेंट एक मखसूस जो है वो पैरामीटर रखती है कि बस जी यहां तक हमने जी फ्लांक पे क्रॉस लगा दिया है, फ्लां पे हमने क्रॉस लगा दिया है, हमने जो है ना वो PTI को ख़त्म करना है, हमने इमरान खान को जेल में फेड करना है,
कमज़ोर करना है, उसकी उम्र गुजारनी है, बस अल्लाह अल्लाह खैर सलाह, मुज़ाकरात आप खेलते रहें। इन्होंने कई लोगों से मुज़ाकरात किए, मैंने आपको मिसाल दी याह्या खान की। तो बहरहाल इमरान खान ने अली अमीन गंडापुर को और जितने भी तकरीबन थे रहनुमा राब्ते में या उनकी ड्यूटी लगाई हुई थी, उनको कहा गया है कि इस्टेब्लिशमेंट से हर सतह का राब्ता और मुज़ाकरात मुनक़ता कर दें। और अब हम जो है, क्योंकि इमरान खान का मौक़िफ़ है कि इस्टेब्लिशमेंट जो है वो बार बार धोखा देती है। उनके अल्फाज ये थे कि वो दाएं दिखाते हैं और बाएं कोनी मारते हैं, लिहाजा अब उनसे किसी किस्म के कोई मुज़ाकरात नहीं होंगे। पहले इमरान खान का मौक़िफ़ था कि फॉर्म 47 वालों से कोई मुज़ाकरात नहीं होंगे, ताकतवरों से मुज़ाकरात होंगे। लेकिन इमरान खान ने उनको भी टेस्टर लगा के देख लिया है। मेरा ख्याल है जब इमरान खान ने जलसा मनसूख किया था, उसके बाद संजानी में जो कुछ हुआ, तो इमरान खान को भी वो याह्या खान, क्योंकि इमरान खान बार बार याह्या खान पार्ट 2 और मशरकी पाकिस्तान और हमूद रहमान कमीशन की बात करते हैं। तो बहरहाल उन्होंने कहा है कि इस्टेब्लिशमेंट से किसी किस्म के कोई मुज़ाकरात नहीं होंगे और अब एक ही हल होगा, वो होगा एहतजाज, और लोग सड़कों पे आएंगे और अपना हक लेंगे। अल्लाह पाक आपको आसानियाँ अता फरमाए, आसानियाँ बांटने की तौफीक अता फरमाए। रब करीम आपके और मेरे मरहूमीन की मग़फ़िरत फरमाए, उनके साथ अदल का नहीं रहम का और एहसान का मामला फरमाए। और मेरी तरफ से मेरे तमाम मोहतरम व्यूअर्स को गरीबों की ईद जुमा बहुत बहुत मुबारक हो। खुसूसी दुआएं किया करें। और एक दरख्वास्त अपने लिए कि मेरी वालदा के लिए अगर आपको याद आ जाए तो आपने लाजमी दुआ करनी है कि जी अल्लाह पाक उनकी बख्शिश फरमाए और उनके साथ रहम का और एहसान का मामला फरमाए। मुझे बर्दाश्त करने का बहुत बहुत शुक्रिया।